बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामीन और अजीजम साथियों, मेरे यूट्यूब चैनल इल्म दीन में आपका खैर मकदम और इस्तकबाल है। मोहतरम सामीन, अगर आप किसी नए काम की शुरुआत कर रहे हो जो बहुत ही मुश्किल हो, मसलन कोई मकान बनाना हो, मस्जिद की तामीर करने जा रहे हो, या कोई बहुत ही बड़ा कारोबार शुरू करने जा रहे हो, या कोई ऐसा काम जो बहुत ही मुश्किल हो और आपको डर है कि कोई रुकावट या मुश्किल आ सकती है, तो घबराइए मत। अल्लाह ताला ने हमें एक ऐसा मुबारक वजीफा अता किया है जो किसी भी काम को शुरू करने से पहले पढ़ लिया जाए तो इंशाअल्लाह वह काम बेहतरीन तरीके से पूरा होगा और हर रुकावट दूर होगी। आज हम आपको सूरह कहफ की आयत नंबर 95 का एक असरदार वजीफा बताएंगे जो आपकी जिंदगी में बरकत, कामयाबी और हिफाजत का जरिया बनेगा। मोहतरम नाजरीन और अजीजम साथियों, इसलिए आपसे मुअद्दबाना गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखें ताकि वजीफे को समझकर आप इस पर अमल कर सकें। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपसे मुअद्दबाना गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना न भूलें ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके और आप इससे फवायद उठा सके। सदका जारिया में वीडियो को लाइक और शेयर भी करें ताकि इसके फवायद औरों तक भी पहुंचे। आइए बिला ताखीर किए वीडियो को करते हैं शुरू। आइए हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम और सूरह कहफ की आयत नंबर 95 से जुड़ा हुआ वाकया जानते हैं। हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम एक बहुत ही ताकतवर, नेक और इंसाफ पसंद बादशाह थे जिनकी बादशाहत शमाल और मगरिब तक फैली हुई थी। अल्लाह ताला ने उन्हें इल्म, हिकमत और ताकत से नवाजा था। उन्होंने पूरी जिंदगी इंसाफ और अल्लाह की बंदगी में गुजारी। कुरान मजीद में बयान किया गया है कि जब हजरत जुल्करनैन एक कौम के पास पहुंचे तो वहां के लोग बहुत परेशान थे। उन लोगों ने शिकायत की कि याजूज और माजूज नाम के दो जालिम कौमों ने हमारी जमीन पर तबाही मचा रखी है। ये लोग बेहद जालिम और खूनखार थे, लोगों के माल लूट लेते, घरों को तबाह कर देते और जुल्म ढाते। वह कौम इतनी मजबूर हो गई थी कि हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम से इल्तिजा की कि हम आपको माल देंगे, बस हमारे लिए एक मजबूत दीवार बना दीजिए ताकि हम इन जालिमों से महफूज हो सके। हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क़ाल मा मकन्नी फीहि रब्बी खैरुन फ़अय्युनी बिक़ुव्वतिन। सूरह कहफ आयत नंबर 95, जिसका तर्जुमा यह है, जो कुछ मेरे रब ने मुझे दिया है वह बहुत बेहतर है, तुम सिर्फ अपनी ताकत से मेरी मदद करो। यानी मैं अल्लाह के दिए गए इनाम से बहुत खुश हूँ, मुझे तुम्हारे माल की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर तुम मेरी मदद करना चाहते हो तो तुम अपनी ताकत और मेहनत लगाओ। इसके बाद हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम ने लोगों को हुक्म दिया कि वे लोहे और तांबे को जमा करें। उन्होंने बड़ी मजबूत दीवार, जिसे सद्द जुल्करनैन कहते हैं, बनाई और याजूज माजूज को रोकने के लिए इतना मजबूत किया कि वह कभी भी पार नहीं कर सके। कुरान मजीद सूरह कहफ आयत नंबर 97, वमा उस्ताऊ अन यज़हरू वमा उस्ताऊ लहू नक़बा, जिसका तर्जुमा है, फिर वे इस दीवार पर चढ़ न सकते थे और न ही इसमें किसी तरह का सुराख कर सकते थे। मोहतरम सामीन और अजीजम साथियों, इस वाकया से हमें ये सीख मिलती है कि अल्लाह पर भरोसा रखें। हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम ने यह नहीं कहा कि मैं ताकतवर हूँ इसलिए कर सकता हूँ, बल्कि उन्होंने अल्लाह की दी हुई ताकत और बरकत को माना। इसलिए अगर हम कोई भी बड़ा और मुश्किल काम शुरू कर रहे हैं तो इस आयत को वजीफे के तौर पर पढ़ें और अल्लाह की मदद तलब करें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हर मुश्किल आसान करेगा। तो आइए इस वजीफे के फवायद और बरकतों को तफसील से जानते हैं। अगर आप किसी नए काम की शुरुआत कर रहे हैं, खास तौर पर कोई बहुत मुश्किल और बड़ा काम, तो यह वजीफा आपके लिए असरदार साबित होगा। अक्सर जब हम कोई बड़ा फैसला लेते हैं तो दिल में डर और फिक्र होती है कि कहीं कोई रुकावट ना आ जाए, नुकसान न हो, कहीं हमारे दुश्मन हमें नाकाम करने की कोशिश न करें। ऐसे में ये सूरह कहफ की आयत नंबर 95 का ये वजीफा अल्लाह की मदद को हासिल करने का बेहतरीन जरिया है। अगर आप अपना घर या कोई बड़ी बिल्डिंग
یا مسجد تعمیر کر رہے ہوں تو یہ وظیفہ کرنے سے ہر طرح کی رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی۔ کبھی کبھی کنسٹرکشن کے دوران رکا ہوا پیسہ، سرکاری اجازت کی پریشانی یا کسی کی بری نظر لگ جاتی ہے جس سے کام ادھورا رہ جاتا ہے۔ اس وظیفے سے اللہ آپ کو آسانی اور بہترین رزلٹ عطا کرے گا۔ اگر آپ کوئی نیا بزنس یا بہت بڑا پروجیکٹ شروع کر رہے ہوں اور آپ کو ڈر ہے کہ کوئی رکاوٹ آ سکتی ہے یا نقصان ہو سکتا ہے تو یہ وظیفہ آپ کی حفاظت کرے گا اور آپ کے کاروبار میں برکت لائے گا۔ محترم سامعین، کچھ کام ایسے ہوتے ہیں جس میں انسان کو بڑے چیلنج اور مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جیسے کوئی نیا انویسٹمنٹ، نئی نوکری یا کوئی ایسا پروجیکٹ جو آپ کے لیے آسان نہیں ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ کام صحیح طریقے سے مکمل ہو جائے تو یہ وظیفہ آپ کی مدد کرے گا۔ اگر آپ کو ڈر ہے کہ کوئی دشمن آپ کی ترقی سے جلتا ہے یا کسی کی بری نظر آپ کے کام کو روک سکتی ہے تو یہ وظیفہ ہر طرح کی بری طاقتوں سے آپ کی حفاظت کرے گا۔ اگر کوئی اپنے اندر ہمت اور طاقت کی کمی محسوس کرتا ہے یا کسی بھی کام میں گھبراہٹ محسوس ہوتی ہے تو یہ وظیفہ کرنے سے دل کو سکون ملے گا اور مضبوط حوصلہ حاصل ہوگا۔ انشاءاللہ اگر آپ یہ وظیفہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی ہر مشکل آسان کر دے گا اور آپ کو نئے کام میں برکت عطا فرمائے گا۔ یاد رکھیں، ہر کام کو شروع کرنے سے پہلے اللہ پر بھروسہ رکھیں، نماز کی پابندی کریں اور حلال رزق کمانے کا ارادہ کریں۔ اللہ ہمیں اپنے ہر نیک مقصد میں کامیابی اور برکت عطا فرمائے، آمین۔ تو آئیے اس وظیفے کا طریقہ کیا ہے جانتے ہیں۔ سب سے پہلے وضو کر کے کسی پاک، صاف اور سکون والی جگہ پر بیٹھ جائیں اور شروعات میں 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں، پھر 70 مرتبہ آیت کو پڑھیں، قال ما مکنی فیہ ربی خیر فعینی بقوۃ۔ اس کے بعد آخر میں پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ اس عمل کو 27 دنوں تک لگاتار کریں۔ جب آپ وظیفہ مکمل کر لیں تو اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت کے لیے سچے دل اور پورے یقین کے ساتھ دعا کریں۔ انشاءاللہ اللہ کی رحمت جوش میں آئے گی اور اس وظیفے کی برکت سے آپ کی مشکل حل ہوگی۔ آپ کے نئے پروجیکٹ، نیا بلڈنگ یا کوئی اور جو بھی حاجت ہے انشاءاللہ وہ ضرور پورا ہوگا۔ اللہ آپ کو اس میں کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے گا۔ محترم سامعین، کچھ اہم ہدایتیں جانتے ہیں۔ نماز کی پابندی کریں اور اللہ پہ مکمل یقین رکھیں۔ وظیفے کے دوران غلط کاموں سے بچیں اور گناہوں سے توبہ کریں۔ نتیجے کے لیے صبر اور یقین ضروری ہے۔ محترم سامعین اور عزیزم ساتھیوں، اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں نئے وظیفے کے ساتھ۔ آخر میں آپ سے میری گزارش ہے کہ اگر آپ کو یہ وظیفہ پسند آیا ہو اور آپ چاہتے ہیں کہ دوسروں کو بھی اس کا فائدہ ملے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ جو دوسروں کے لیے دعائیں کرتا ہے اس کی مشکلیں سب سے پہلے دور ہوتی ہیں، اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اور بھی اسلامک معلومات آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس وظیفے کی برکت سے آپ کی ہر مشکل آسان ہو اور اللہ آپ کو بے پناہ رحمتوں سے نوازے، آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔